कहा था मुझे। तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे 2-3 अहम मौज़ूआत हैं जिनके हवाले से सबसे पहले कोरोना वायरस इस वक्त पाकिस्तान को दरपेश सबसे बड़ा खतरा कोरोना वायरस का है, जिसमें हर दिन केसेस की तादाद ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। जो पिछले 24 घंटों में केसेस आए हैं वो तकरीबन 3000 के करीब सिर्फ 24 घंटों में केसेस हैं। 2900 समथिंग केसेस कोरोना वायरस के आए हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ सूबों ने अपने अपने इलाकों में लॉकडाउन, स्मार्ट लॉकडाउन, दीगर एसओपीज नाफिज करना शुरू कर दी हैं, बल्कि आज एनसीसी ने जो है अप्रूवल भी दे दी। मुख्तलिफ जो बड़े फैसले किए गए थे कि स्कूल बंद हो जाएंगे, कल फैसला हो गया था, आज एनसीसी ने उसकी तौसीक कर दी है। इसके अलावा मार्केट्स को बंद करने पर गौर किया जा रहा है कि उनकी टाइमिंग जो है रिस्ट्रिक्ट कर दी जाए। सूबों ने इम्प्लीमेंटेशन कर दी है, एनसीसी इस पर मजीद फैसला करेगी। रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग बंद कर दी गई है, सिर्फ बाहर खाना खाने की इजाज़त होगी। शादी हॉल्स को, इंडोर शादी हॉल्स को बंद कर दिया गया है, सिर्फ आउटडोर वेडिंग्स होंगी। मसाजिद के हवाले से एसओपीज का जायजा लिया जा रहा है और ओवरऑल आवाम को पाबंद करने की कोशिश की जा रही है। ये तो गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ हैं, गवर्नमेंट की एफर्ट्स हैं कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए। लेकिन दूसरी जानिब अपोजिशन का अगर जिक्र किया जाए तो अपोजिशन बज़िद है मुसलसल कि जी उसने जलसे हर सूरत में करने हैं। खासतौर पर लाहौर और मुल्तान के जलसे की तैयारियां बड़ी जोर शोर से जारी हैं। पहले मुल्तान का जलसा है जिसमें अपोजिशन जमात पीडीएम मुसलसल बयानात दे रहे हैं, ट्वीट्स कर रहे हैं, लोगों को एनकरेज कर रहे हैं। कुछ बड़े अजीबो गरीब से बयानात आए हैं अपोजिशन लीडर्स की तरफ से। वो कहते हैं कि जी अगर अवाम को अपनी जानें प्यारी हैं तो जलसों में ना आए। इस तरह के बहुत अजीब व गरीब किस्म के बयानात। तो अपोजिशन के किरदार पे रोजाना की बुनियाद पे सवालात उठते चले जा रहे हैं उनकी संजीदगी के हवाले से। और कल एक पार्लिमानी कमेटी, कोरोना की पार्लिमानी कमेटी, उसका इजलास तलब किया गया है ताकि गवर्नमेंट और अपोजिशन को एक टेबल पे बिठाया जाए और इस हवाले से कोई संजीदगी दिखाई जाए, कोई लाया अमल बनाया जाए, कोई मिडिल ग्राउंड पे आया जाए ताकि अवाम की जिंदगियां बचाई जा सकें। लेकिन अपोजिशन ने कह दिया है कि वो कल पार्लिमानी कमेटी में शिरकत नहीं करेगी। वो कहती है कि जी सिर्फ अब जलसों में बात होगी और गवर्नमेंट से कोई बात नहीं होगी। तो अपोजिशन के इस रवैये, इस किरदार पर सवालात उठते हैं। उसके अलावा जो शरीफ फैमिली में एक वफात हो गई है नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की वालिदा साहिबा की। तो शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को आज पैरोल पे रिहा किया गया है, जिसपे गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को काफ़ी तनकीद का सामना भी करना पड़ा। तो ये चंद इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़ा ज़बरदस्त पैनल ऑफ गेस्ट आज मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद हैं जी सीनियर मरकजी रहनुमा हैं, सूबाई वजीर हैं पंजाब के मियां महमूद रशीद साहब। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर मरकजी रहनुमा हैं तारिक फजल चौधरी साहब। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मरकजी रहनुमा है फैसल करीम कुंडी साहब। कोरोना वायरस के हवाले से बात करने से पहले एक छोटा सा क्विक सवाल मियां महमूद रशीद साहब आपसे। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की पैरोल पर रिहाई बहुत ताखीर से हुई, इस पे गवर्नमेंट को, पंजाब गवर्नमेंट को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि कुछ इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे, कुछ सियासी अखलाकियात की बुनियाद पे जल्द पैरोल पर रिहाई दे देनी चाहिए थी, जल्द इसका फैसला कर दिया जाना चाहिए था। क्या कहते हैं मियां साहब आप? मेरा ख्याल है कि ये अपोजिशन के लोग कोई मौका जो है तनकीद का हाथ से जाने नहीं देते। पैरोल के ऊपर रहाई के लिए एक प्रोसीजर है, कैबिनेट की इजाज़त उसके लिए ली गई, सर्कुलेशन के जरिए समरी मूव हुई, कल मूव हुई, आज उसकी इजाज़त होगी और आज वो पैरोल पर रिहा हो गए। अभी डेड बॉडी यहाँ नहीं आई, वो 2-3 दिन के बाद आएगी। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें किस किस्म की क्या तनकीद वो कर रहे हैं। लेकिन अभी पैरोल पे रिहा तो नहीं हुए, अभी पैरोल पे रिहा तो नहीं हुए। आज रिहा हो जाएंगे वो किसी वक्त भी।
لیکن اس کی پرمیشن ہو گئی. جو ایک اس کا پروسیجر ہوتا ہے, ایک پروسیس ہوتا ہے, ایک صرف اعلان سے یا ایک بات سے یہ نہیں ہوتا. اس کے لیے ایک اپلیکیشن ہوم سیکرٹری کو دی جاتی ہے, اس کے اوپر پھر ضابطے کی کارروائی ہوتی ہے, اس میں 1 آدھ دن لگ جاتا ہے. یہ کہ ڈیلیبریٹلی ہم نے کوئی 2 دن 4 دن لگا دی ہیں جی, یہ بالکل غلط بات ہے. ایسی کوئی بات نہیں. ہم بھی ان کے اس دکھ میں برابر کے شریک ہیں اور ہر شخص کو مرنا ہے. ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے, ان کی مغفرت کرے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اس میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی جائے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر طارق فیض چودھری صاحب, آپ لاہور سے ہی واپس آ رہے ہیں اور آپ آج اس دعا میں شریک تھے جو کہ مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے رکھی گئی تھی. مطمئن تو ہو گئے ہوں گے اب آپ, پنجاب گورنمنٹ نے بتا دیا کہ جی ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اس میں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن پنجاب گورنمنٹ, پاکستان تحریک انصاف آپ کے دکھ میں شریک ہے. ڈاکٹر طارق صاحب دیکھیے, میں میاں صاحب نے جو بات کی ہے, میاں صاحب کا اپنا احترام ہے, لیکن گزارش یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی جب میاں رشید صاحب کی اہلیہ کا لندن میں انتقال ہوا تھا تو میں اس وقت جب یہ خبر میاں رشید صاحب کو دی گئی تو میں اس کے بعد کے جو واقعات ہیں تقریباً 7 سے 8 گھنٹے کے, میں ذاتی طور پہ باخبر رہا ہوں. اور وہ 7 سے 8 گھنٹے کے اندر میاں رشید صاحب کو کھول کر رہائی دے دی گئی تھی. حکومت کس کی ہوتی ہے اور اپوزیشن میں کون ہے؟ میاں صاحب نے جو بھی بات کی ہے, یہ جو وفات ہے, یہ جو بیماری ہے, اس کے اوپر نہ سیاست ہونی چاہیے اور نہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی گنجائش ہے. اور اس وقت جب یہ میاں رشید صاحب کو 7 سے 8 گھنٹے کے اندر, اور اس وقت بھی یہی پوزیشن تھی کہ اس وقت بھی بیگم کلثوم نواز صاحبہ کی جو میت ہے وہ پاکستان میں نہیں تھی, لیکن انہیں رہا کر دیا گیا اور وہ اپنی فیملی کے ساتھ ظاہر ہے ان کے دکھ میں سارے شریک ہوئے اور وہ گھر آ گئے تھے. اور اس کے بعد جو جتنے دنوں کے لیے انہیں پیرول پہ رہا کیا گیا تھا, اس کے بعد دوبارہ وہ جیل چلے گئے تھے اور اس کے بعد ان کی ضمانت ہوئی تھی. تو آپ ذرا تصور کریں ایک شخص کا جس کی والدہ کا انتقال ہو گیا, اور والدہ کا اپنا ایک درجہ اور مقام ہوتا ہے, چاہے وہ 50 سال کی عمر میں فوت ہو, 70 سال کی یا 80 سال کی یا 90 سال کی, اور آپ اسے کہتے تنہائی میں جیل میں پابند رکھیں. اور یہ جو پروسیجر ہوتے ہیں, میں بھی ظاہر ہے فیڈرل منسٹر رہا ہوں, مجھے پتا ہے جب آپ نے کوئی پروسیجر جلدی کرنا ہو تو وہ گھنٹوں میں ہو جاتا ہے, وہی پروسیجر جو ہے وہ 4 دن میں بھی ہو سکتا ہے. یہ SOPs ہوتے ہیں. میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کے اوپر ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کتنی سنجیدہ ہے یا کتنی سیریس ہے کہ اس کو کتنی جلدی کرنے میں وہ کر سکتے ہیں. اگر کرنا چاہتے ہیں تو میرا خیال ہے پہلے 24 گھنٹوں کے اندر, جب سے یہ اطلاع آئی تھی, جیسے میاں رشید صاحب کو 8 گھنٹوں کے اندر رہا کیا گیا تھا, انہیں بھی 8 سے 10 گھنٹوں میں رہا کر دیا جاتا, اور وہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ, ظاہر ہے لوگ بھی آ رہے ہیں, انتظامات کی دیکھ بھال کر لیتے, تدفین کے معاملات کے حوالے سے چیزیں وغیرہ. گورنمنٹ کا ایک ان کا اپنا ایک اسٹینڈ ہے, میں اس میں تو ٹھیک ہے نہ میں گلا بھی نہیں کروں گا, ان کا ایک اسٹینڈ ہے. ٹھیک ہے, جب یہ ایک آزمائش ہے اس سے گزر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی ذات ہے انہیں صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کی والدہ محترمہ کے درجات بلند فرمائے. لیکن اگر جلدی ہو جاتی میرا خیال ہے تو یہ بہتر ہوتا اور سب اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتے. ٹھیک ہے, اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. کرونا وائرس کے حوالے سے جو سچویشن ہے, فیصل کریم کنڈی صاحب میں آپ سے سوال کروں گی, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے کہ پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس ہے جس کو وہ منائے گی 30 نومبر کے جلسے کے حوالے سے, اور اس نے شرکت کی دعوت دی ہے تمام عوام کو. تو ایک طرف آپ کے سامنے ہے کہ کرونا وائرس کی صورتحال کتنی خطرناک ہے, گورنمنٹ آپ سے اپیلیں کر رہی ہے, آپ کو بلا رہی ہے, آپ کے ساتھ ایک ٹیبل پہ بیٹھنا چاہتی ہے, اسٹریٹجی بنانا چاہتی ہے, لیکن آپ لوگ بضد ہیں کہ عوام کی جانیں خطرے میں ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. غدیر صاحبہ, آپ نے بات کی کرونا کے حوالے سے, اور 30 نومبر کو ہمارا 53واں یوم تاسیس بھی ہو رہا ہے جس کو وہ ملتان میں منا رہے ہیں, جس پہ ہم نے PDM کے لیڈران کو جو سربراہ ہیں ان کو دعوت بھی دی ہے اس یوم تاسیس میں. جہاں تک آپ نے کہا کہ حکومت ہمیں بلا رہی ہے اور حکومت ہم سے بات کرنا چاہیے, کب بلایا انہیں مجھے بتائیں. پشاور میں جب جلسہ تھا, ہماری میٹنگ ہوئی تھی انتظامیہ کے ساتھ, بڑے اچھے طریقے سے ہماری انتظامیہ کے ساتھ, جو انتظامیہ تھی ہماری حکومت کے ساتھ نہیں ہوئی تھی, اچھے طریقے سے ہوئی. پھر کیا ہوا کہ انتظامیہ مجبور تھی, حکومت ان کو پریشرائز کیا کہ NOC کینسل کر دیں. انہیں NOC کینسل کر دی, پھر کہا کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں, آپ کو بریف کرنا چاہتے ہیں. جب آپ نے NOC کینسل کر دی, آپ نے NOC ہمیں دی نہیں, تو پھر آپ ہمارے ساتھ بات کیا کرنا چاہتے ہیں. چاہیے تو یہ تھا, یہ پہلے کیا کرتے ہیں, کام کرتے اس کے بعد کہتے ہیں ہمارے ساتھ بیٹھیں.
चाहिए तो ये था कि हमारे साथ ये पहले बैठते, हमें बताते, हमें मुतमईन करते, फिर ये कहते कि ठीक है, हम आप कहते हैं मुतमईन है या नहीं है, फिर आप एनओसी कहते। नहीं, कुंडी साहब कल पार्लिमानी कमेटी का इजलास है ना, जिसमें असद उमर साहब ने कहा कि आपके कायदीन को राब्ते में लिया गया है, उनसे रिक्वेस्ट की गई है, बट आप लोगों ने इनकार कर दिया है, पीडीएम के प्लेटफॉर्म से इनकार किया गया है कि जी हम किसी कमेटी में नहीं जाएंगे कोरोना की। देखें, मुझे बड़े अफसोस से कह रहा है कि जो इस वक्त जो कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, उसने जो तौहीन की अपने चेयर की, आप किसी तारीख में से नहीं हुआ। जब वज़ीर-ए-आज़म खड़े होकर कहता है कि मैं किसी को प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं दूंगा, क्या ये वज़ीर-ए-आज़म का इख्तियार है या स्पीकर के इख्तियार है? ये है स्पीकर के इख्तियार, और स्पीकर उस पर खामोश खड़ा रहा। कुंडी साहब, प्रोडक्शन ऑर्डर को छोड़ दीजिए, कौमी असेंबली के एक इजलास के लिए एक बंदे का या दो बंदे का प्रोडक्शन ऑर्डर, और आप हजारों लाखों करोड़ों आवाम की जिंदगियां खतरे में डाल रहे हैं जलसों में बुला के, क्या दोनों को इक्वेट किया? नहीं कर रहा हूँ मैं ये बात नहीं करूँगा। आप हमारे प्रोडक्शन देखें, खुर्शीद शाह के प्रोडक्शन ऑर्डर इशू होते वो नहीं आता। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि इख्तियार किसका है। जब एक स्पीकर को ये पता नहीं है कि मेरे इख्तियार क्या है, मेरे सर मैं आपसे वही गुजारिश कर रही हूँ ना कि प्रोडक्शन ऑर्डर को आप कोरोना से इक्वेट तो ना करें ना। उसको पामाल कर रहा है तो स्पीकर के साथ कौन बैठेगा? वो तो पीटीआई का एक वर्कर बना हुआ है, वो स्पीकर नहीं बना हुआ, वो पीटीआई का एक वर्कर बना हुआ है। जब वो स्पीकर बनेगा, हमें पता चलेगा कि वो वाकई स्पीकर है, फिर हम जाके उसके साथ बैठेंगे। फिलहाल जो है सर, एक तरफ आप लोग इमरान खान की हुकूमत पे तनकीद करते हैं कि इमरान खान अपोजिशन को साथ लेके नहीं चलते। कुंडी साहब, एक तरफ आप लोग इमरान खान पे तनकीद करते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म अपोजिशन को साथ लेके नहीं चलते, और जब आपको गवर्नमेंट दावत देती है कि जी आए बैठे मिलके बात करें नेशनल इश्यूज पे, तो आप कहते हैं जी हम नहीं आएंगे, और फिर आप लोग एक्सक्यूजेस देते हैं। वो इसलिए कर रहे हैं जब उनको पता चल गया कि अपोजिशन के जल्द से कामयाब हो रहे हैं, तो वो बुखलाहट के शिकार है और कहते हैं हमारे साथ बैठे। जब एक वज़ीर-ए-आज़म इंडिया के इशू पे, एक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की सलामती के इशू पे, एक वज़ीर-ए-आज़म कश्मीर के इशू पे अपोजिशन के साथ नहीं बैठना चाहता, वो मीटिंग अटेंड नहीं करता, तो फिर अब उनको बहुत मतलब है कि वो हो गया कि वो अपोजिशन के साथ बैठने को तैयार हो गए। और क्या वज़ीर-ए-आज़म ने दावत दी है? वज़ीर-ए-आज़म ने स्पीकर की दावत दी। स्पीकर की दावत हमने कहा जब आप स्पीकर बनेंगे हम आपके साथ बैठेंगे, क्योंकि कौमी असेंबली की पार्लिमानी कमेटी है ना, तो कौमी असेंबली की पार्लिमानी कमेटी की दावत वज़ीर-ए-आज़म तो नहीं दे सकते ना, स्पीकर ही देंगे, स्पीकर ही चेयर करेंगे। फिर कौन चेयर करेगा? स्पीकर देखिए, जब वो स्पीकर बनेंगे हमें पता चलेगा कि वाकई स्पीकर हैं, तो हम जाएंगे उनके पास। जब वो पीटीआई का वर्कर होगा तो हम उसके पास नहीं जाएंगे। तब तक कोरोना अवाम की जिंदगियों के लिए खतरा बना रहे, कोई मसला नहीं। देखें, कोरोना पे हम खुद भी अपोजिशन ने पहले भी कहा था, जब हम पहली वेव आई थी, जब हम ये बातें कर रहे थे, तो यही वज़ीर-ए-आज़म हम पे हंसते थे, ये तो फ्लू है, ये फलां चीज है, ये डिंग चीज है। उस वक्त पुरानी बात छोड़ देना, आज की बात करें। सिंध में लॉकडाउन लगा दिया, सिंध में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया, तो जलसे क्यों नहीं आप बंद कर रहे? जलसों पे लॉकडाउन क्यों नहीं लगा रहे? वज़ीर-ए-आज़म की संजीदगी ये है, जब वो सिंध के दौरे पे जाता है तो वज़ीर आला से मिलना पसंद नहीं करता कोरोना की सिचुएशन में, उसकी काबीना से मिलना पसंद नहीं करता कोरोना की सिचुएशन में। जब जंग की सूरत हाल थी तो उस वक्त भी वो मिलना पसंद नहीं कर रहा था। वो तो उसने कभी ये बताया नहीं है मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म। वो तो देखिए, जब वो सिंध गए थे वॉर फुटिंग पे, मतलब है कि कोरोना की सिचुएशन थी, जंग की सूरत हाल थी, उसको भी वो मिलना पसंद नहीं कर रहा था। तो फिर इस वज़ीर-ए-आज़म से कौन मिलेगा? इस स्पीकर से कौन मिलेगा? जब वो स्पीकर बन जाएगा फिर हम बात देखेंगे कि हम उससे मिलते हैं। नहीं, फिलहाल तो वो पीटीआई का, जैसे मैंने कहा, वर्कर है। जब वर्कर है तो वर्कर ही रहे। मियां महमूद रशीद साहब, आपने सुन ली बात फैसल कुंडी साहब की। तारिक फैसल चौधरी साहब भी कमोबेश इसी किस्म की बातें करेंगे, बावजूद इसके कि मैं जवाब उनका जरूर लूंगी। लेकिन आप देख लें, अपोजिशन बैठने को तैयार नहीं है गवर्नमेंट के साथ। लाहौर में जलसा होना है, मुल्तान में जलसा होना है, आप लोगों ने बिल्कुल मना कर दिया है इजाजत देने से, तो उसके बावजूद जलसा कर रहे हैं। तो फिर क्या करेगी पंजाब गवर्नमेंट? देखिए, मैं ये समझता हूं कि आज ये अपोजिशन जिस गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है और जिस तरह इस कोरोना की वबा को हंसी मजाक और ठट्ठा इसका उड़ा रही है, ये एक इंतहाई अफसोसनाक रवैया है। यानी कोई इन्होंने इस तरह का तीर नहीं मार लिया, कोई हुकूमत को उल्ट पुल्ट करके घर नहीं भेज दिया, 4 जलसे इन्होंने कर लिए हैं, 2 और कर लेंगे, देन व्हाट, क्या हो जाएगा? कोई क़यामत नहीं टूट पड़ेगी अगर ये 2-3 महीने अपने इन जलसों को पेंडिंग कर दें। अवाम समझेगी कि हाँ, अपोजिशन को भी अवाम की जिंदगियों का प्यार है, जिंदगियों से प्यार है, और अपोजिशन इसकी अहमियत, इसकी नज़ाकत और इसकी जो तबाही है उसको समझती है। लेकिन अगर अपोजिशन ने यही रट लगाए रखनी है कि नहीं हम जलसे करेंगे और ये कोरोना वरोना कुछ नहीं है और हर चीज को ये मजाक में ले जाएंगे और ये पार्लियामानी कमेटी में के अंदर भी नहीं बैठेंगे, जी प्रोटेक्शन ऑर्डर नहीं हुए इसलिए हम अब नहीं बैठते, उसका कोई कंपैरिजन नहीं है इस बात से।
یعنی یہ یہاں پر ساری سیاست کو ایک طرف رکھ دینا چاہیے، ایز اے نیشن پوری قوم کو اکٹھے ہو کے اس وبا کے خلاف جس طرح ماضی میں ہم لڑے ہیں اس کے خلاف لڑنا ہوگا۔ یہ ماضی کے حوالے سے ان کے بیانات ذرا نکال کر دیکھ لیں تمام لیڈرز کے، کہ وہ کس طرح حکومت کو کرٹیسائز کرتے تھے۔ فوراً لاک ڈاؤن کر دیں، وہ شہباز شریف صاحب ہوں، وہ بلاول ہوں، ان کی ذرا سپیچز اور ان کی ذرا کلپ نکال کر دیکھیں کہ اس زمانے میں یہ کیا کیا کرتے تھے۔ الحمدللہ حکومت نے بڑی ہی تحمل کے ساتھ ایک کامیاب طریقے سے ایک حکمت عملی اختیار کی، جس کی وجہ سے پچھلی لہر میں ہمارا کم سے کم نقصان ہوا، جس کا پوری دنیا نے اعتراف کیا، WHO نے اعتراف کیا، ترقی یافتہ ممالک نے کہا کہ پاکستان نے زبردست انداز سے اقدامات کیے جس کی وجہ سے اس کا لاس کم سے کم ہوا۔ اب یہ دوبارہ یہ اگر لہر آئی ہے تو اس میں ہم سب مل کر تمام پولیٹیکل پارٹیز ایز اے نیشن ہمیں بیہیو کرنا ہوگا۔ لیکن میاں صاحب اپوزیشن تو تیار ہی نہیں ہے نا آپ سے کوآپریٹ کرنے کو، اپوزیشن تو تیار ہی نہیں ہے، اور ابھی 5-6 دن کے بعد ان کا ملتان کا جلسہ آنے والا ہے، آپ لوگوں نے اجازت دینے سے انکار کر دیا، لیکن وہ جلسہ کریں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس میں دیکھیں، اس میں ہم دوبارہ اس پہ بیٹھ کر کوشش کریں گے کہ ان کو سمجھائیں بجھائیں، کنونس کریں کہ آپ یہ جلسہ 2-3 ماہ پینڈنگ کر دیں، آپ یہ فیبروری مارچ تک اپنی اس کیمپین کو جو ہے وہ سلو کر دیں، ڈیڈ کر دیں، اور کورونا کی طرف آئیں اور لوگوں کو یہ اویئرنیس بھی کریں، اور اپنی اپنی جگہوں پر نہ حکومت کوئی جلسہ جلوس کرے نہ اپوزیشن کوئی جلسہ جلوس کرے۔ ہمارا سارا فوکس اس وبا کے خلاف ہونا چاہیے۔ اپوزیشن اس کے باوجود نہیں مانتی تو پھر ہم آئندہ 2-3 دن کے بعد بیٹھ کر اس پر فیصلہ کریں گے کہ آیا ہم نے وہاں کوئی اجتماع ہونے دینا ہے یا نہیں ہونے دینا، اور اگر حکومت اس پر ڈٹرمنڈ ہوئی کہ وہاں کوئی کسی قسم کا اجتماع نہیں ہوگا تو وہ نہیں ہوگا۔ یہ سن لیں دونوں پارٹیاں کہ اگر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ وہاں کوئی اجتماع نہیں ہوگا تو پھر نہیں ہوگا۔ کوئی زور بازو سے لوگوں کی زندگیوں سے زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں ہے۔ اپوزیشن کے ناز نخرے جو ہے نا وہ پھر بھاڑ میں جائیں، لیکن پھر ہم لوگوں کی زندگیوں سے نہیں کھیلنے دیں گے وارن کر رہے ہیں، جب آپ یہ پنجاب میں وارن کر رہے ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ نے اگر کہہ دیا کہ جلسہ نہیں ہوگا تو پھر نہیں ہوگا، جب آپ یہ وارن کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پھر اپوزیشن کے خلاف یوز آف فورس کریں گے، یوز آف لا کریں گے؟ جو بھی کریں گے اس کے لیے ایکٹیو کرنا پڑے گا، اس کی جو بھی موڈیلٹی ہوگی، جس طرح سے بھی ہم اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے، جو بھی ہم نے وہاں پر فیصلہ کیا اس کی میں تفصیلات تو آپ کو نہیں ابھی بتا سکتا کہ ہم کیا کریں گے، لیکن کوئی اجتماع نہیں ہوگا کسی قسم کا۔ ڈاکٹر طارق فیض چودھری صاحب، آپ نے سن لیا، میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب پنجاب گورنمنٹ نے فیصلہ کر لیا کہ جلسہ نہیں ہوگا تو نہیں ہوگا، سن لیں آپ۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں گی کہ میں نے اپنا میاں صاحب نے جو بات کی ہے، اگر اپوزیشن نے فیصلہ کر لیا کہ جلسہ ہوگا تو پھر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جلسہ ہوگا، حکومت یہ بھی سن لے، روک سکتی ہے تو روک لے، لیکن پھر جلسہ ہوگا۔ لیکن جو کورونا کو ایسوپیز ہیں ان کو مد نظر رکھنا، کورونا سے جو سنگین صورتحال پیدا ہوئی ہو رہی ہے اس پہ ہماری بالکل نظر ہے اور ہم اس سے بے خبر نہیں ہیں۔ حکومت کی سنجیدگی اگر آج آپ کو اتنی زیادہ نظر آ رہی ہے تو یہ حکومت کی سنجیدگی اس وقت کہاں تھی کہ جب یہ جلسے گلگت بلتستان میں سارے ان کے وزراء کر رہے تھے۔ ابھی ہفتہ نہیں ہوا کہ وزیر اعظم صاحب خود جلسے فرما رہے تھے۔ کورونا اس وقت بھی بڑی تیزی سے پھیل رہا تھا، ایک طرف خبریں کورونا کے پھیلنے کی دکھائی جا رہی تھی ٹیلی ویژن پہ، اور ساتھ ہی شارٹ جو چل رہے تھے وہ پرائم منسٹر کے جلسوں کے چل رہے تھے۔ جب آپ خود غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کریں گے تو پھر لوگ یہ سمجھیں گے کہ آپ اپوزیشن کے جلسے رکوانے کے لیے کورونا کی بات کر رہے ہیں۔ یہ ایک پرسیپشن موجود ہے۔ میں بالکل یہ بات کوئی ڈھکے چھپے الفاظ میں نہیں کر رہا، واضح انداز سے کر رہا ہوں۔ اگر حکومت اس میں سنجیدگی کا مظاہرہ کرتی اور اپنے عوامی اجتماعات مؤخر کرتی اور نہ کرتی اور اس کے بعد اپوزیشن کرتی تو یقیناً اپوزیشن پہ یہ بات عوام کی طرف سے کی جاتی کہ آپ زیادتی کر رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے جی کہ جو شیڈیول دیا گیا ہے اس پہ ایس او پیز کے تحت جلسے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ پی ڈی ایم کی قیادت نے فیصلہ کرنا ہے۔ اور اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ایس او پیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جلسے ہونے ہیں تو پھر وہ ہوں گے۔ پھر حکومت جو مرضی اقدامات کرتی رہے، اجازت دے نہ دے، پھر میں نہیں سمجھتا کہ حکومت جو ہے وہ ان جلسوں کو روک سکے گی۔ یہ عوامی اجتماعات ہیں، یہ کوئی
किराए के लाए हुए बंदे नहीं है कि जिन्हें आप जरा सी भड़क मारेंगे तो वो ठीक है। सारे भाग जाएंगे। तारिक फजल साहब, एक और- छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेने दें। लेकिन आप जब कह रहे हैं कि जलसों में एसओपीज फॉलो किए जाएंगे, तो जब हजारों लोग मौजूद होते हैं तब एसओपीज फॉलो नहीं होते, और जलसों में यही हम देखा जाता है। तो अपोजिशन किस तरह से जलसों में एसओपीज यकीनी बनाएगी, ये सवाल और गवर्नमेंट से भी सवाल करेंगे मियां महमूद रशीद साहब से आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मियां साहब, आपने तारिक फजल चौधरी साहब की बातें सुनी, वो बार बार एतराज़ अपोजिशन गवर्नमेंट के रवैये को लेकर कर रही है कि जी आपने भी जलसे जुलूस किए, आपके लोग अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, छोटे मोटे जलसे करते हैं, मीटिंग्स करते हैं, उसमें लोग मौजूद होते हैं, कहीं पे एसओपीज़ का ध्यान नहीं रखा जाता। तो फिर अपोजिशन का ये पॉइंट है कि जी उनके जलसे आप कोरोना की वजह से बंद करने का बहाना ढूंढ रहे हैं। देखिए गरीदा, आज से 10 दिन पहले की सिचुएशन और थी। वो गिलगित बिल्तिस्तान में इंतखाबात थे, वहां पर बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज वहां पर बड़े बड़े जलसे करती नहीं, हमारे वुज़रा भी करते रहे। वो इलेक्शन कैंपेन का एक हिस्सा होता है, मैस मूवमेंट और जलसों से खिताब वगैरह। लेकिन 10 दिन पहले लेकिन वज़ीर आज़म ने कहा कि सीएम गिलगित बल्तिस्तान ने उनको बताया कि उन जलसों की वजह से गिलगित बल्तिस्तान में कोरोना केसेस बढ़ गए, ये वज़ीर आज़म ने कहा। जी, मैं ये कह रहा हूं कि हर गुजरते दिन के साथ इसमें तेजी आती जा रही है। अब भी एक्टिव केसेस हर रोज बढ़ रहे हैं। तो आज से 2 हफ्ते या 10 दिन पहले वाली पोजीशन अब नहीं है। अब हुकूमत को भी बिल्कुल मुकम्मल तौर पर हमने इसके ऊपर पाबंदी लगाई हुई है कि ना फेडरल लेवल पे ना प्रोविंशियल लेवल पे कोई इस तरह की पब्लिक गैदरिंग जो है ना वो नहीं होने जा रही। और यही एक्सपेक्ट हम करते हैं कि तमाम जो लोग हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो इन फैसलों का एहतराम करें और एसओपीज का भी ख्याल करें और इस तरह की पब्लिक गैदरिंग ना करें। कोई 1-2 महीने के अंदर, मैंने जैसे पहले कहा कि कोई इतना जो है ना वो फर्क नहीं पड़ जाएगा, या 2 महीने 1 महीने में आप हमारा बोरिया बिस्तरा गोल करके दम लेंगे, ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है ऑन ग्राउंड। ये अगर 2 माह बाद अपना ये प्रोग्राम पोस्टपोन करके या फरवरी मार्च पे ले जाएं तो इसमें हमें तो कोई एतराज नहीं। अगर ये बजेदा है इस पे तो पूरी कौम देख रही है कि अपोजिशन का रोल इंतहाई ज्यादा उसका गैर संजीदा और अफसोसनाक रवैया होगा, जिससे आम लोग जो हैं वो भी परेशान हैं और वो ये मजबूर होंगे ये तासर लेने में कि अपोजिशन बिल्कुल भी संजीदा नहीं है कि इस वबा से किस तरह इसका मुकाबला किया जा सकता है। ठीक है कुंडी साहब, मुल्तान जलसे की होस्ट चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, तो किस तरह आप इंश्योर करेंगे, कहीं पे 100-200 बंदा हो तो चलें वहां पे इंश्योर कर लिया जाता है कि एसओपीज फॉलो हों, जहां पे हजारों की तादाद में लोग हों, सैकड़ों लोग हों, वहां पे आप किस तरह 6-6 फुट का डिस्टेंस मेंटेन करेंगे? किस किस बंदे को चेक करेंगे उसने मास्क पहना हुआ नहीं पहना हुआ? किस किस बंदे को चेक करेंगे कि उसके अंदर अलामात हैं या नहीं हैं, या सिम्टम नहीं भी हैं तो वो कम से कम ट्रांसमिट करने का, मतलब ये सिचुएशन बहुत इस वक्त खतरनाक हो सकती है जलसों की वजह से। बिल्कुल आपकी बात ठीक है। मैं पहले अपना भाई पीटीआई के दोस्त से कहूंगा कि हमने कभी ये नहीं कहा कि अगर आप हमें प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं देंगे, तो मैंने सिर्फ बताया कि प्रोडक्शन ऑर्डर काम है स्पीकर का, क्योंकि वज़ीर आज़म ने अपनी स्पीच में कहा था कि मैं नहीं दूंगा, तो ये इख्तियार स्पीकर का था। दूसरी बात है, आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि हम कोशिश कर रहे हैं, हमने मास्क भी बंधवाए हैं मुल्तान के लिए, अपने पार्टी के लोगों को भी कहा है कि जो भी हैं मास्क पहन के सैनिटाइजर साथ हो, एसओपी फॉलो करें। लेकिन जहां पे हमारे भाई पीटीआई कह रहे हैं कि हम इजाजत नहीं देंगे, मैं आज ऐलान कर रहा हूं कि हमें आपकी इजाजत की जरूरत नहीं है। हम जलसा करेंगे, हर सूरत में करेंगे, हमें आपकी इजाजत की जरूरत नहीं है। हमने गुजरावाला में भी करके दिखाया था, पिशावर भी आपने मोबाइल सिग्नल बंद कर दिए, कंटेनर लगा, इजाजत नहीं हमने किया था, और आप देखेंगे कि मुल्तान में कैसे। नहीं कुंडी साहब ये पंजाब है, कुंडी साहब ये पंजाब है, और मियां साहब ने कह दिया है कि पंजाब गवर्नमेंट ने फैसला कर लिया कि नहीं होगा, तो फिर सुन लें कि नहीं होगा। चलो फिर ये देख लेते हैं, आप भी इधर जिंदा हैं इंशाल्लाह और हम भी जिंदा हैं, फिर देख लेंगे। आप ये इजाजत न दे और हम मुल्तान में जलसा करके दिखाएंगे, फिर उसके बाद आपके साथ शो करेंगे। मियां साहब ये तो आपको नहले पे दहला, आपको चैलेंज उल्टा दे दिया, पंजाब गवर्नमेंट को चैलेंज दे दिया ऑपोजिशन ने कि जी हम करके दिखाएंगे। डॉक्टर तारिक ने भी कह दिया कि रोक सकते हैं तो रोक लें। ये गीदड़ भपकियां जी, ये भाई हम इनकी तरह तो नहीं है, जब इनके ऊपर आंसू गया सब एक ही कंटेनर में इनका खान बच गया था, बाकी सारे भाग गए थे।
ہم نے بنی گالہ میں دیکھا تھا کس طریقے سے وہ باہر لوگ پٹ رہے تھے اور خان اندر تھے. اب ہم نے پہلے کیے ہوئے ہم نے یہ پوزیشن دیکھی, یہ کون سی پوزیشن, ہم نے تو مارشل لاؤ کی پوزیشنیں دیکھی ہیں, ہم نے لاٹھی چارج دیکھے, ہم نے آنسو گیس دیکھے, ہم نے جو ہے جیلے اور کوڑے ہمارے حکم نے کھائے. تو یہ تو کل کے بچے ہیں, ان کے ساتھ بھی دیکھ لیں گے ملتان کے جلسے میں ہم کیا کرتے ہیں. پشاور بھی یہ بڑھ کے مار رہے تھے, ہم نے کر نہیں دیا. میاں صاحب کل کے بچے ہیں آپ کو کر کے دکھا دیں گے جلسہ یہ. جی ہم کل کے بچے ہیں, اسی لیے ان بچوں نے ان بوڑھوں کی جو ہے نا آتما رول دی ہے اور یہ ہانپ گئے ہیں. یہ دونوں بڑی پارٹیاں, بوڑھی پارٹیاں نا, ہم تو بچے اور جوان ہیں, ہم تو ابھی اناڑی ہیں, یہ کھلاڑی ہیں نا. کھلاڑیوں کا جو ہے نا وہ حشر نشر دیکھ لیا پوری قوم نے, کس طرح سے یہ اپنے آقاؤں کو بچانے کے لیے یہ ترلوں پہ آئے ہوئے ہیں. جی اربوں خربوں روپے کی لوٹ مار کا حساب جو ہے وہ ان جلسوں سے نہ عمران خان نے ٹلنا ہے نہ ہم نے ٹلنا ہے. حساب بھی دینا پڑے گا, جواب بھی دینا پڑے گا, کیس بھگتنے پڑیں گے, مقدمات اپنے منطقی انجام کو پہنچیں گے. یہ ایک جلسہ کیا 100 اور کر لیں, کوئی فرق نہیں اس سے پڑنے جا رہا. نہ عوام آپ کے جلسوں کو سنجیدہ لے رہے ہیں نہ حکومت لے رہی ہے. جی جواب یہی بنتا ہے, اور کیا جواب دے رہا ہوں میں. یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم تو بھی بچے ہیں نا, آپ بوڑھے کھلاڑی ہیں, آپ ہانپ گئے ہیں, آپ ہانپ کے اب آپ گلی گلی چکر لگا رہے ہیں. ان کھلاڑیوں نے اور بچوں نے, ان اناڑیوں نے, ان بچوں نے ان کھلاڑیوں کا کیا اثر کر دیا ہے. ایک ٹرک میں سارے بھانمتی کا کنبا جوڑ کے اب یہ چلے ہیں اپنے لیڈروں کو چھڑانے. یہ نہیں چھوٹیں گے, بے فکر رہیں آپ. ڈاکٹر طارق صاحب آپ سن رہے ہیں یہ گفتگو. میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کے جلسوں سے نہ گورنمنٹ کو فرق پڑا ہے نہ عوام آپ کو سنجیدہ لے رہی ہے, اور آپ نے جتنے جلسے مرضی کر لینے فرق کوئی نہیں پڑنا. تو پھر آپ کیوں عوام کی زندگیاں خطرے میں ڈالنے پہ تلے ہیں؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو میں نے کہہ دی ہے کہ کورونا کے حوالے سے تو جواب میں نے آپ کو دے دیا ہے کہ اس کی نہیں, آپ کی جلسوں کا فائدہ کوئی نہیں ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں. میں نے عرض کیا نا کورونا کے حوالے سے تو میں نے جواب دے دیا ہے. باقی جہاں تک تعلق ہے اس بات کا کہ جلسوں سے کوئی فرق پڑ رہا ہے یا نہیں پڑ رہا, تو مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کی کیوں ہوائیاں اڑی ہوئی. آپ ان کے الفاظ سنیں, سینئر لوگ بھی ان کے جو ہے وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ جیسے سٹھائے ہوئے ہیں. ان کی کوئی جیسے نہیں بندے کا دماغ پھیر جاتا ہے اور وہ اپنی گفتگو میں وہ انداز اور وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں جو میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی مہذب آدمی استعمال کر سکتا ہے. یہ صرف آپ کے پروگرام کی بات میں نہیں کر رہا, اوور آل جو میں دیکھ رہا ہوں سینیریو جو حکومتی وزراء روزانہ کی بنیادوں کی پریس کانفرنسز کر رہے ہیں, کوئی ان سے یہ پوچھے کہ آپ کے پاس کوئی اپنی حکومت کا کوئی کام بتانے کے لیے ہے کہ ہم نے کچھ کیا بھی ہے. لیکن طارق صاحب ایک سوال, آپ لوگوں نے 5 بڑے بڑے جلسے کر لیے, لیکن گورنمنٹ ذرا سی بھی ہلتی ہوئی, 1 انچ بھی ہلتی ہوئی نظر تو نہیں آ رہی. دیکھیں جلسوں کے نتیجے میں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر جلسے کے نتیجے میں 2 وزیر ان کے استعفیٰ دیں, اگلے جلسے میں پھر 2 وزیر استعفیٰ دیں, تو ایسا نہیں ہوا کرتا. جب بھی کوئی تحریک ہے تو سب سے پہلے عوام کی ایک موومنٹ ہوتی ہے, عوام کے اندر ایک کاز فلوٹ کیا جاتا ہے, عوام اس کاز کے ساتھ چلتے ہیں, اور جب میسو لیول کے اوپر وہ عوام کا نعرہ بن جاتا ہے تو اس کے بعد پھر اصل حقیقی تبدیلی آتی ہے. تو یہ جو جلسے ہیں یہ ایک سیریز ہے جس میں آپ عوام کو ان مسائل سے آگاہ کر رہے ہیں جن سے یہ قوم دو چار ہے. ابھی یہ کہہ دینا کہ جناب یہ اپنے کیسز سے جان چھڑا رہے ہیں, یہ تو پچھلے مکتب والی باتیں ہیں. اس کی بات سمجھ آئی یا نہ آئے, یہ بہت بچگانہ گفتگو ہے کہ جناب کیسز سے بچاؤ. کون سے کیسز سے بچاؤ؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ آپ بہت سارے الزامات ٹاک شوز میں لگائے گئے, فلاں کے اکاؤنٹ سے اتنے نکل آئے, مردے کلفی والے اکاؤنٹ, تو بھائی نکالیں, عدالتیں موجود ہیں. ہم تو آپ کو کھل کے یہ بات کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ عدالتوں میں جا کے ثابت کریں. یہ کیا کہنا چاہیے کہ بنگ بھوسڑا لے کے نہ بیٹھ جا کریں ٹاک شوز میں اور الزام نہ لگایا کریں جھوٹے. عدالتیں موجود ہیں, شواہد پیش کریں ان لوگوں کو چاہے ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو جس نے کرپشن کی ہے اسے سزا دلوائیں. ٹھیک, لیکن آپ لوگوں میں احتساب کا کرنے کی اگر اخلاقی جرات ہو اس حکومت کے اندر, تو جو چور ان کے اپنی صفوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, جو آٹا چور ہیں, جنہوں نے چینی چوری کی ہوئی ہے, جو دوائیاں 500% مہنگی ہو گئی ہیں, وہ کسی کو نظر نہیں آ رہی. بچے ہیں, آنکھیں بند ہیں ان کی, تو اس میں کتنے پیسے کھائے گئے ہیں, لوگوں کے اکاؤنٹوں کی تفصیل موجود ہے. بھائی احتساب کرنا ہے تو کرو. اگر آپ لوگ بہت اس نعرے میں سچائی ہے آپ میں
तो करें एहतसाब, उनका भी करें जो हुकूमत में बैठे हैं, उनका भी करें जो अपोजिशन में बैठे हैं। ठीक है, लेकिन सिर्फ टॉक शो में आके बैठ के ये गुफ्तगू करना कि हम नहीं छोड़ेंगे, हम ये एनआरओ मांग रहे हैं, ये फलां कर रहे हैं, ये बातें बहुत पुरानी हो गई हैं। आप लोग तारिक फजल साहब के ऊपर तारिक फजल साहब एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, से वेरी शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आएंगे। कुंडी साहब से, मियां महमूद रशीद साहब से, तारिक फजल साहब से मजीद सवालात करेंगे। स्टे विद अस प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फैसल करीम कुंडी साहब, गवर्नमेंट के साथ आप मिलके बैठना नहीं चाहते, वज़ीर आज़म से आप बात नहीं करना चाहते, स्पीकर आपको जानिबदार लगते हैं, तो फिर मेरा ख्याल है कि आप एक और शख्सियत की बात तो जरूर मान लेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें भी उन्होंने इस बात का ऐलान किया कि कोरोना की जो पॉलिसियां हैं, जो एसओपीज हैं, वो उसकी हिमायत करते हैं और पूरी कौम को इन एसओपीज को फॉलो करना चाहिए और कोरोना के मसले को संजीदगी से लेना चाहिए। तो आर्मी चीफ की बात तो आप लोग तस्लीम कर लेंगे कम से कम। देखें, हमारा काम है सियासत करना, आर्मी चीफ का काम है मुल्क का दिफा करना और सिक्योरिटी उसका। देखिए, हर किसी के अपना इंस्टीट्यूशन है, हर किसी ने अपने जुरिस्डिक्शन में, अपने इंस्टीट्यूशन में काम करना है। जिस दिन 22 तारीख को पेशावर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जलसा था, उसी दिन खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला के हल्के में स्वात में जमात इस्लामी का भी जलसा था और उनको पेशावर हाई कोर्ट ने इजाजत दी कि आप जाके जलसा करें। ठीक है, तो वो जलसा भी था। उससे पहले अगर आप उससे एक दिन पहले गालिब बने, उसी दिन इनकी जो है तर्जुमान, जो कि पहले मरकजी तर्जुमान थे, जिनको उन्होंने बहुत से जमात लगा के निकाल दिया था, फिर उन्होंने सूबे में दोबारा जो है जी, तो उन्होंने भी जलसा किया। इनके एक एमएनए है मरी से अब्बासी साहब, वो एक मीटर की इफ्तिताह कर रहे थे, हमने देखा उनका जो है उसके अपने सोशल मीडिया पे लगा, मीटर की इफ्तिताह कर रहे थे, गैस के मीटर उसकी इफ्तिताह कर रहे थे और जलसा कर रहे थे मीटर की इफ्तिताह के ऊपर। तो जब अपने इनके करते हैं अपने, अब मुझे बताएं, आप चले जाएं, अब लोगों का ख्याल है, हमें भी ख्याल है, आप चले जाएं पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सूरत हाल देखें, आप जाएं एयरलाइन की सूरत है। मैं अभी रिसेंटली मैंने ट्रैवल किया, खचा का जहाज भरा हुआ था, उसमें तो कोई एसओपी नहीं थी। आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में चले जाएं, आप सिविल सेक्रेटरी में चले जाएं, आप कोर्ट्स में चले जाएं, आप जिधर भी। आज मैं गुजर रहा था एक बैंक से अपने इलाके में, और उसमें जो रश बार बना हुआ था लोगों का, आप सोच भी नहीं सकते। तो कौन सी एसओपी, कहाँ पर कौन से इंतजामिया इनके एसओपी? और तो कुंडी साहब, इसका मतलब ये है कि अवाम वाकई संजीदा नहीं ले रहे ना, उसमें अपोजिशन का कोई, उसमें अपोजिशन के लीडर्स का कुछ किरदार तो है ना, उसमें आपका तो। आप मुझे पीटीआई के नुमाइंदे को साथ लेके जाएं, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के नुमाइंदे लेके जाएं, चले हमारे साथ, हम आपको लेके जाते हैं कि क्या पोजीशन है पब्लिक ट्रांसपोर्ट की। तो बहुत अच्छी बात है ना, यही तो बात हो रही है कि सब मिलके, यही तो बहुत अच्छी बात है कि सब मिलके, तमाम पीटीआई के अपोजिशन के लोग मिलके बैठे और अवाम को संजीदगी पर जोर दें कि जी आप संजीदा हो इस खतरे के खिलाफ। आप देखें, आप खुद मुझसे बने, कौन सी जगह पर हुकूमत संजीदा हुई है, कौन से इश्यूज पे हुई है? मैंने पहले जब बयान किया, साहब आप लोग बैठे तो सही गवर्नमेंट के साथ, बैठे तो सही ना स्पीकर के साथ, ये सब नहीं, जब ये सब इश्यूज पे जब हम जो गदारे वतन थे, हम सब तो इकट्ठे, हम तो बैठे होते थे। एक शख्स नहीं होता था जिसका नाम इमरान खान था, वो उस मीटिंग में नहीं होते थे। ठीक है, जब पिछली वेव आई तो मैंने जैसे ही कहा कि जब ये हमारे मतलब है कि सिंध की सूबे के विजिट करने गए, तो इनको ये ख्याल था कि पता नहीं यहाँ पर किसी हुकूमत है, वज़ीर आला से मिलना पसंद नहीं किया। देखें, जब जंगें होती हैं तो आप दुश्मनों के साथ भी डायलॉग करते हैं, बैठते हैं। उस वक्त इनको वज़ीर आला पसंद नहीं था बैठने के लिए, उनकी काबीना पसंद नहीं थी उनके साथ बैठने के लिए। तो आज अचानक इनको बहुत हुबुल वतनी याद आ गई और पोजीशन याद आ गई, जब जलसे शुरू हो गए, जब हम जलसे कर रहे हैं, एक बुखलाहट के शिकार हो गए। अब ये कहते हैं हमारे साथ बैठे, जलसे ना करें आप लोग। लेकिन आप लोग मुल्तान में 30 नवंबर को जलसा करने जा रहे हैं। पंजाब में मुल्तान में सबसे ज्यादा केसेस हैं, सबसे ज्यादा पॉजिटिविटी रेट। आईसीयू मुल्तान का निश्तर अस्पताल आप जानते हैं, एक ही अस्पताल है वहां पे बड़ा, उसका आईसीयू भरा पड़ा है मरीजों के साथ, जगह नहीं है, वेंटिलेटर्स नहीं है। तो आप लोगों की कुछ संजीदगी तो बनती है ना यहाँ पर। इंशाल्लाह हम सारे एसओपी इंशाल्लाह फॉलो करेंगे, और लेकिन जलसा नहीं रोकेंगे। जलसा तो होगा, जलसा तो सूरत में होगा। मियां महमूद रशीद साहब क्या करेंगे अब? जो बोझ आएगा, जो अवाम की जिंदगियों का बोझ आएगा, जो मरीजों का बोझ आएगा, वो तो पंजाब गवर्नमेंट को बर्दाश्त करना पड़ेगा ना। देखें, इनका ज़हन, इनका ज़मीर भी इन्हें मलामत कर रहा है और करता रहेगा, और ये 1-2 दिन पहले ये जलसा मुलतवी करेंगे। मैं आपको पहले पेश की बता रहा हूं, ये जलसा नहीं होगा इसलिए कि पब्लिक का प्रेशर भी बढ़ रहा है।
یہ نہیں ہے کہ صرف حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ جلسہ ہو جائے. جلسہ کر لیں گے تو ہماری صحت پہ کیا اثر پڑنا ہے؟ حکومت گھر چلی جائے گی, ہم استعفے دے دیں گے, عمران خان فارغ ہو جائے گا, اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں گی. یہ پتہ نہیں کس احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں یہ, اور کیا خواب دیکھ رہے ہیں. کوئی خواب ان کا شرمندہ تعبیر ہونے والا نہیں ہے. یہ میس موومنٹ چلانا جا رہے ہیں. بھائی میس موومنٹ آپ 2 ماہ بعد چلا لیں, آپ پہلے بھی 4 ماہ ہو گئے چلا رہے ہیں نا. کوئی کچھ نہیں, اس سے نہ اس میں کوئی فرق پڑنا ہے نہ پڑے گا. یہ وہ زمانے نہیں ہیں کہ آپ 4 جلسیاں کریں اور اس کے بعد آپ کہیں جی پریشر اتنا ہو گیا کہ لوگ گھر چلے جائیں گے. ہم لوگوں کا ووٹ لے کر آئے ہیں, 5 سال کا مینڈیٹ ہے ہمارے پاس. آپ ضرور اپوزیشن کا رول ادا کریں, ہماری پالیسیوں کو کرٹیسائز کریں, آپ رائے عامہ کو بیدار کریں. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ٹھیک ہیں, لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ آپ ان جلسوں سے ہمیں گھر بھیج دیں گے تو یہ غلط فہمی اپنے ذہن سے نکال دیں. یہ خوش فہمی اور غلط فہمی یہ دونوں کو نکال دیں. اگر آپ سنجیدہ یہ لیں گے اور اس سے آپ سب ہم مل کے, اپوزیشن بھی اور حکومت بھی, ہوش کے ناخن لے کر اس سے عہدہ برا ہونے کی کوشش کریں. یہ جلسے ملسے یہیں رہ جانے ہیں. اگر یہ وبا پھیلتی ہے اور یہ ہزاروں سے لاکھوں میں اموات ہو سکتی ہیں جس طرح پوری دنیا میں ہو رہی ہیں, یہ بالکل اس طرف توجہ نہیں دے رہے, بالکل سنجیدگی نہیں دکھا رہے. اس پر میں یہ سمجھتا ہوں ان کا رویہ انتہائی افسوسناک ہے. انہیں اپنی اس پالیسی کو ریویو کرنا چاہیے اپوزیشن. طارق فضل صاحب, بالکل پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, لیکن آپ کا لاسٹ کمنٹ کہ اگر بالفرض آج آپ کی حکومت ہوتی, وفاقی حکومت نون لیگ کی ہوتی, اور پاکستان تحریک انصاف اس طرح آپ کے خلاف کرونا کے ماحول میں جلسے کر رہی ہوتی, تو آپ لوگ کیا کرتے؟ طارق فضل صاحب کی لائن ڈراپ ہو چکی ہے. یہ سوال بڑا امپورٹنٹ تھا, لیکن پروگرام کا وقت بھی ختم ہو چکا ہے. جب تک کال ملائیں گے تب تک پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہوگا. تو امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ اپوزیشن دونوں کے درمیان کوئی نہ کوئی مڈل گراؤنڈ کریٹ ہوگا, دونوں مل کے بیٹھیں گے, اور فی الحال عوام کی زندگیوں کو, ان کی زندگیوں کے تحفظ کو مقدم رکھا جائے گا, اور اس کے بعد سیاست ہوتی رہے گی. بہت ٹائم پڑا ہے, بٹ عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی پہلے بنایا جائے گا. I'll see you tomorrow. اللہ حافظ.